बलूचिस्तान हो रियासती रेट मुकम्मल तौर पर एवेपोरेट हो चुकी, बलूचिस्तान हो रियासती रेट मुकम्मल तौर पर एवेपोरेट हो चुकी। इसी बहरान में इनमें दिए गए इंसानी हकूक मुअत्तल हो चुके हैं। बलूचिस्तान के हालात को सुधारने के लिए बड़े बड़े वादे किए, लेकिन वो आज अपनी तमाम माजी की गुफ्तगू चंद इक़्तिदार के लम्हों के लिए कुर्बान कर चुके हैं। तदरीज वहां पर होने वाले वाकयात हमारे लिए एक वेकअप कॉल है। अगर हम ये तसव्वुर करें कि हम कोई ऐसा हल पेश कर सकते हैं जिसके नतीजे में अगले हफ्ते में या अगले महीने में या अगले साल में बलूचिस्तान के हालात ठीक हो जाएंगे, तो मैं ये समझता हूं कि ये सोल्यूशन किसी के पास मौजूद नहीं है। इस कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया और हमारी इज्तिमाई नफ्सियात, इज्तिमाई कॉन्शियस पर एक दस्तक देने की कोशिश की कि जिसके नतीजे में बलूचिस्तान के दगरगूं हालात और वहां पर एक इंसानी बहरान जो जन्म ले चुका है, उस पर इस शहर के अहले इक़्तिदार, इस शहर के पॉलिसी मेकर्स के ज़मीर को झंझोड़ा जाए और उनके इल्म में ये बात लाई जाए कि अगर आज हालात को सुधारने के लिए साफ नीयत के साथ मुखलिसाना तौर पर अगर कोई कोशिश ना की गई तो खुदा न करे हालात एक बहुत गलत रंग इख्तियार कर सकते हैं। बलूचिस्तान के मामले के ऊपर और वहां के हालात के ऊपर दिहाइयां गुजर गईं। इस गुफ्तगू को जारी हुए मैं ये समझता हूं कि मुझसे ज्यादा बलूचिस्तान के हालात पर जिनकी राय सबसे ज्यादा क्रेडिबल है वो वहां के अमायदीन और वहां के अवामी नुमाइंदगान हैं। लेकिन मेरी गुफ्तगू का पहला नुक्ता ही इसी चीज के साथ जुड़ा है कि हम अवामी नुमाइंदगान किन को तसव्वुर करें। जिस तरीके से बलूचिस्तान में इलेक्शंस हुए, इलेक्शंस होते रहे और अब तो मुल्क भर में अवाम के जो असल रिप्रेजेंटेटिव्स थे उनको या तो इलेक्टोरल पॉलिटिक्स में हिस्सा नहीं लेने दिया गया, और अगर उन्हें हिस्सा लेने दिया गया तो उनके रास्ते में वो दीवारें खड़ी कर दी गईं कि जिसके नतीजे में वहां के हकीकी नुमाइंदगान असेंबलियों तक शाज़ो नादर ही पहुंच सके। इसी नुक्ते की वजाहत के लिए मैं सिर्फ मुख्तसरन आपकी तवज्जो दिलाऊंगा कि आज के दिन में हमें आजाद कश्मीर में जो चैलेंज हमारे सामने खड़ा है वो आखिर मुमकिन क्यों हुआ। वो इसलिए मुमकिन हुआ कि आज से चंद साल कबल वहां पर मौजूद तमाम पॉलिटिकल पार्टीज को भेड़ बकरियों की तरह हांक कर हुकूमत में जमा कर दिया गया। अपोजिशन का वजूद वहां पर रहने नहीं दिया। कोई एक जमात भी ऐसी ना थी जो हुकूमत में आजाद कश्मीर में शामिल ना हो। नतीजतन वहां के लोगों का वहां के इंतखाबी अमल से एतमाद उठ गया और उस अपोजिशन के खिलाफ को पुर करने के लिए एक्शन कमेटी उभर कर सामने आई। जो आज आजाद कश्मीर के हालात हैं, यही हालात पूरे मुल्क के और खुसूसन बलूचिस्तान के लिए कि अपोजिशन की सियासत को वहां पर पनपने नहीं दिया गया और जो रूट कॉज है उसको भी आज हम एड्रेस करने के लिए हमारे पॉलिसी मेकर्स तैयार नहीं है।
جب وہاں کا نوجوان سوال کرتا ہے تو اس کے سوال میں وزن ہے، اس کے سوال میں دلیل ہے کہ یہ جس پارلیمانی نظام حکومت اور پارلیمانی سیاست کی تم بات کرتے ہو، اس میں سب سے پہلے تو تم اپنے مینڈیٹ کا دفاع نہیں کر سکتے تو ہمارا کیا دفاع کرو؟ وہاں کا نوجوان یہ بات کرنے میں بیجار نہیں ہے، یہ سوال کرنے میں بیجار نہیں ہے کہ آج تک اس پارلیمانی نظام سیاست نے ہمارے حقوق کے دفاع کے لیے، ہمارے حقوق حاصل کرنے کے لیے کیا کیا۔ اور یہ اعتماد کا فقدان، اس اعتماد کا مکمل طور پر اٹھ جانا، یہ سیاسی جماعتوں کی بھی ناکامی ہے اور ریاستی بندوبست کی بھی ناکامی ہے۔ آج بحران اتنا گہرا ہو چکا ہے کہ کل کے بلوچستان کے دن کے ہم واقعات کا صرف اگر ذکر کریں، اس سے چند دن پہلے پچھلے ہفتے جو واقعات وہاں پر ہوئے، یا اس سے پچھلے مہینے، یا اس سے پچھلے سال، تو اس نتیجے پہ کوئی بھی تھوڑا بہت ذہن رکھنے والا شخص پہنچنے سے گریز نہیں کر پائے گا کہ تمام ریاستی عمل اور ریاستی مشینری، لا اینڈ آرڈر کا کمپلیٹ بریک ڈاؤن ہو چکا ہے۔ اور بدقسمتی سے یہ بریک ڈاؤن اگر آپ پاکستان کے نقشے پر دیکھیں، جہاں سے دریائے سندھ اوپر سے بہنا شروع ہوتا ہے پہاڑوں سے اور نیچے سمندر میں جا کر شامل ہوتا ہے، تو ویسٹ آف انڈس، چاہے وہ جنوبی اضلاع ہو خیبر پختونخوا کے، چاہے وہ صوبہ بلوچستان ہو، ریاستی ریٹ مکمل طور پر ایویپوریٹ ہو چکے۔ اسی بحران میں آئین میں دیے گئے انسانی حقوق معطل ہو چکے ہیں، آئین میں دی گئی ضمانتوں کی کوئی حیثیت نہیں رہ گئی۔ اب تو ان کو ایک کاغذ کا ٹکڑا بھی گرداننے کے لیے اور ماننے کے لیے کوئی تیار نہیں۔ اور اس ساری کیفیت میں صورتحال کو جو چیز مزید گمبھیر بناتی ہے وہ ہے کانفلکٹ اکانومی کا جنم لینا۔ آئین کی عملداری ختم ہو چکی، آئین میں دی گئی ضمانتیں ان کی کوئی حیثیت باقی نہیں رہی، سیاست کا فیلئر ہو گیا۔ اس خلا میں دہشت گرد تنظیمیں سامنے آ گئیں جیسے کہ BLA، اور اسی خلا میں کانفلکٹ اکانومی جس نے جنم لیا اس میں تمام حصے دار بن گئے۔ ڈرگز کی جو ٹریڈ ہے آج بلوچستان کے حالات کو اس نہج پر پہنچانے میں اس کا بھی بہت بڑا کردار ہے۔ ایک محفوظ اندازے کے مطابق اس وقت جو پاپی کلٹیویشن ہوئی ہے وہاں پر، وہ تاریخ کی ایک بلند ترین سطح پر پاپی کلٹیویشن ہوئی۔ یہ حقائق ہماری نظروں سے کیسے اوجھل ہے؟ وہ کون کر رہا ہے؟ اس میں کون حصے دار ہے؟ یہ پوری ایک کانفلکٹ اکانومی جنم لے چکی ہے۔ اس ساری صورتحال کو اگر آج ہم ایڈریس کرنے کے لیے تیار نہیں ہوتے تو یقین مانیے، اور یہ بات کہتے ہوئے دکھ ہوتا ہے کہ دور حاضر میں اور خصوصاً اس صدی میں نئے ممالک کی تو تشکیل نہیں ہوئی، لیکن اس سے بھی زیادہ خطرناک چیز جو اس صدی میں ہمارے سامنے ابھر کر آئی کہ مملکتیں اور حکومتیں اور ریاستیں امپلوژن کا شکار ہو گئی، اندر سے پھٹ گئی،
اور اندر سے پھٹنا، امپلوژن کا شکار ہونا، یہ وہ کیفیت ہے کہ جس کا ذکر الفاظ میں تو کیا جا سکتا ہے، لیکن اس کی تپش اور اس کی حدت کو اگر کسی نے محسوس کرنا ہے تو وہ ایک نظر سیریا پہ دوڑا لے، ایک نظر لیبیا پہ دوڑا لے، ایک نظر یمن پر دوڑا لے، ایک نظر عراق پر دوڑا لے کہ جب ممالک اندر سے پھٹے تو پھر وہاں پر کیا حشر ہوا۔ آج اس صورتحال کی جانب ہم بہت اس صورتحال کے قریب پہنچ چکے ہیں، اور یہاں سے واپسی اسی صورت میں ممکن ہوگی کہ اگر تمام اس ملک کی جماعتیں جو اس وقت حکومت میں بھی موجود ہیں، جنہوں نے اپوزیشن میں ہوتے ہوئے بڑے بلند و بانگ دعوے کیے بلوچستان کے حالات کو سدھارنے کے لیے، مسنگ پرسنز کے کیمپس میں جا کر بیٹھے، جیسے محترمہ مریم نواز صاحبہ جا کر بیٹھیں، جلسوں کے اندر بلوچستان کے حالات کو سدھارنے کے لیے بڑے بڑے وعدے کیے، لیکن وہ آج اپنی تمام ماضی کی گفتگو چند اقتدار کے لمحوں کے لیے قربان کر چکے ہیں۔ بتدریج وہاں پر ہونے والے واقعات ہمارے لیے ایک ویک اپ کال ہیں، اور اگر ہم یہ تصور کریں کہ ہم کوئی ایسا حل پیش کر سکتے ہیں کہ جس کے نتیجے میں اگلے ہفتے میں یا اگلے مہینے میں یا اگلے سال میں بلوچستان کے حالات ٹھیک ہو جائیں گے، تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ سلوشن کسی کے پاس موجود نہیں۔ ہمارے اختیار میں کم از کم اتنا ضرور ہے کہ اس سفر کی ہم ابتدا کر سکتے ہیں، اور اس سفر کا اگر ہم ابتدا کرنے میں سنجیدہ ہیں، حالات کی سنگینی کا ہمیں ادراک ہے، تو اس کی ابتدا فری اینڈ فیئر الیکشن سے ہوگی۔ پورے ملک میں جو حکومت ہے اور خصوصاً بلوچستان میں جو حکومت ہے، وہ وہاں کے لوگوں کی ریپرزینٹیٹیو حکومت نہیں ہے، غیر نمائندہ حکومت ہے۔ فری اینڈ فیئر الیکشنز کے نتیجے میں سامنے آنے والے لوگ، وہاں کی اسمبلی، وہ ایک راہ کا تعین کر سکے گی کہ راستہ کیا نکلنا ہے اور کیا نکالنا ہے۔ اگر ہم اس پہلے نقطے پر ہی اگری نہیں کرتے اور سمجھتے ہیں کہ ہم کوئی سلوشن امپوز کر دیں گے، تو 7 دہائیوں سے ہم سلوشنز امپوز کرتے آ رہے ہیں، لیکن ان کا نتیجہ کچھ نہیں نکلا۔ میں صرف اسی نقطے کی وضاحت کرنا چاہتا تھا، آپ کے سامنے رکھنا چاہتا تھا۔ اس کے پہلو اور بھی بہت ہیں، جو مسنگ پرسنز، جو ہیومن رائٹس وائلیشنز روزمرہ کی بنیاد پر وہاں پر ہو رہی ہیں، ان سب کے اوپر بات کرنے کے لیے بہت مواد موجود ہے، لیکن ہم اس گفتگو کو سمجھتے ہوئے اگر کانکریٹ سلوشنز کی جانب جانا چاہتے ہیں تو پہلا تو فری اینڈ فیئر الیکشنز ہے، اور دوسری بات اپنا نقطہ بیان کر کے میں آپ احباب سے اجازت لوں گا اور درخواست کروں گا خصوصاً بلوچستان سے آئے ہوئے قائدین اور زعماء کے کہ اس نقطے کو ضرور کنسیڈر کریں۔ ہم سیاسی جماعتوں کو اپنے گریبان میں بھی جھانکنا چاہیے۔ ہمارے اپنے بھی بہت فیلیئرز ہیں۔ ایک بڑا فیلئر کہ ہمیں اقتدار دکھایا جائے تو ہم اس کے لیے کوئی اصول اور کوئی نظریہ ملحوظ خاطر نہیں کرتے، اور اس اقتدار کو حاصل کرنے کے لیے ہم فوراً اپنی پوری کی پوری سیاست کو بیچ کر اس کرسی پہ براجمان ہونے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں۔ ہمارے ذمے بھی کچھ کام ہے۔ آج سے چند سال قبل شاہد خاقان عباسی صاحب، مفتاح اسماعیل صاحب،
बशमूल मेरे और कुछ और दोस्तों के हमने एक सिलसिला शुरू किया री इमेजिनिंग पाकिस्तान का, और उसमें हमने माशरे के हर तबके से ये जानने की कोशिश की कि अगर पाकिस्तान का जो तस्वुर नौ है, ये 75 साल तो हमारे सामने है, जो एक नाकामियों की तवील दास्तान है, तो वो तस्वुर नौ क्या होना चाहिए। उस सिलसिले में हमने सबसे पहले जो सेमिनार का इनकाद किया वो क्वेटा में किया, और वहां पर उस गुफ्तगू के दौरान एक नौजवान की जो गुफ्तगू थी उसमें उसने ये नुक्ता बयान किया, और मैं आपके सामने चाहूंगा कि वो ये नुक्ता रखूं। इस पर तमाम सियासी जमातों को गौर करना चाहिए कि बलूचिस्तान में हमारी रियासत का जिस तरीके से स्ट्रक्चर डिजाइन किया गया है, और स्पेशली इलेक्टोरल पॉलिटिक्स का, उसमें 17 सीटें वो कभी सियासी जमातों की, मेन स्ट्रीम पॉलिटिकल पार्टीज की उस तरह की तवज्जो उस जानिब होती ही नहीं है कि अगर हम अपना एफर्ट इन 17 सीटों में से इनको हासिल करने के लिए लगाएं, तो उसके बदले वही एफर्ट आपको ज्यादा पे ऑफ करता है अगर आप वही फोकस कराची पर करें, हैदराबाद पर करें, फैसलाबाद पर करें, लाहौर पर करें, पेशावर वैली के ऊपर करें। तो सियासी जमातें मेन स्ट्रीम पॉलिटिक्स के अंदर उनके लिए इन 17 सीटों को उस तरह की अहमियत हासिल नहीं है जिस तरह की एक पूरे सूबे के लोगों को होनी चाहिए। अब इस ब्रिज को कैसे क्रॉस किया जाए कि जो नशिस्तों का ताल्लुक है वो तो आबादी के साथ है, और आबादी वहां पर कम है, तो फिर नशिस्तें अगर बढ़ानी है तो क्या आप पूरे मुल्क के अंदर उसको इक्वेशन को और उस फॉर्मूले को डिस्टर्ब करेंगे, जिसके ऊपर बाकी सूबे, और जाहिरी बात है वो सब अपनी उस हवाले से जो इख्तलाफ है उसको सामने ले आएंगे। तो उस नौजवान के मुताबिक इसका एक हल ये मौजूद है कि अगर तमाम पॉलिटिकल पार्टीज एग्री करें कि सेनेट के इलेक्शंस को डायरेक्ट कर दिया जाए, हर सूबे की मुतनासिब नुमाइंदगी है सेनेट में, 25 सीटें हर सूबे को हासिल हैं। अगर वही 25 सीटें जो हम सबको पता है कि, और खुसूसन बलूचिस्तान के मामले में जो आप अहबाब वहां से ताल्लुक रखते हैं कि वो किस तरीके से बांटी जाती हैं और किस तरीके से हासिल की जाती हैं, अगर सेनेट के इलेक्शंस को डायरेक्ट इलेक्शंस में तब्दील कर दिया जाए तो वहां की जो 25 नशिस्तें हैं वो मेन स्ट्रीम पॉलिटिकल पार्टीज के लिए भी एक प्राइज टू ग्रैब हो जाएगा, और इस रिफॉर्म के जरिए पॉलिटिकल पार्टीज जो लाताल्लुक हो जाती हैं मेन स्ट्रीम पॉलिटिकल पार्टीज, नेशनल पॉलिटिकल पार्टीज बलूचिस्तान के मामलात से, और जब वो ये समझ लेती हैं कि 17 सीटों के लिए उसमें से हम कितनी हासिल कर लेंगे, 5 हासिल कर लेंगे, 4 हासिल कर लेंगे, और उस खिलाफ को वो लीज आउट कर देते हैं, मुक्तदरा के हवाले कर देते हैं। इसको तब्दील करने के लिए, मेन स्ट्रीम पॉलिटिकल पार्टीज के इंटरेस्ट को इंक्रीज करने के लिए ये एक रिफॉर्म, मीनिंगफुल रिफॉर्म है। अगर इसके ऊपर बाकी रिफॉर्म्स के साथ इंसानी हकूक की बहाली, लोगों